अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ने चैलेंज जो है वो दे दिया कि मुफ्ती साहब आप जो है आपने भागना नहीं। ज़बरदस्त अच्छी बात है जब मुफ्ती साहब ने और जीटीवी के जो है एंकर उवैस रबानी ने उनको चैलेंज दिया है कि आप आएँ हमारे पास, आपको इतना शौक़ है बातें करने का, आप हमारे शो में आएँ और अपने दलाइल दें, अपने आप को सच्चा साबित करें। जब आपने कहा है तो उन्होंने ज़बरदस्त जवाब दिया है। मिर्ज़ा साहब ने तो खुल के आवाज़ दे दी है कि मुफ्ती साहब अब आपने नहीं भागना, तो दें मुफ्ती साहब। हम भी आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आपने अगर उनको दावत दी है तो फिर आप अभी टाइम भी रख दें ताकि हमें भी पता चले, हम भी आपका इंतज़ार करें आपके सवाल जवाब का। लेकिन ये याद रखें, अगर इस तरह ही चलता रहा जिस तरह आप लोगों ने अवाम को जो है लॉलीपॉप दिया हुआ है, तो याद रखना ये कौम जो है ये आपको नहीं छोड़ेगी। ये वो वक्त नहीं रहा पहले वाला, मॉडर्न दौर है, जदीद दौर है। बच्चा बच्चा समझता है कि गेम जो है कहाँ डाली जा रही है। जीटीवी प्रोग्राम के अंदर मुफ्ती कुरैशी साहब जो है मुफ्ती जो है हनीफ कुरैशी साहब ने कहा कि जिन किताबों का मिर्ज़ा साहब जो है हमारे बुज़ुर्गों की तरफ जो है इशारा करते हैं, जिन किताबों से जो है ना ये इबारतें निकालते हैं, तो वो वाली जो है किताबें हमारे बुज़ुर्गों की तरफ जो है गलत मंसूब की गई हैं। और हम कई अरसा से जो है काफ़ी अरसा से जो है हम जो है ना चिल्ला रहे हैं, काफ़ी इस पर जो है हम जो है पता नहीं कितने अरसे से जो है हम जो है रो रहे हैं कि ये जो किताबें हैं हमारे बुज़ुर्गों पे जो है ये गलत मंसूब की गई हैं। तो मुफ्ती कुरैशी साहब, हम आपसे जो है मासूमाना, मैं खुद ही एक मासूमाना जो है रिक्वेस्ट करते हैं कि सर 2009 का जो मुनाजरा हुआ था तो उसके अंदर आप खुद ही मान रहे हैं, आप खुद जो है इन किताबों की जो है जनाब आप हिफाजत कर रहे हैं, सॉरी इबारतों की जो है हिफाजत कर रहे हैं। वो जिस इबारत में आता है कि जनाब चिश्ती रसूलुल्लाह, ठीक है, थानवी रसूलुल्लाह, एक मुरीद उनके पास जाता है तो मुरीद होने के लिए तो उन्होंने कहा है कि नहीं ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, पहले माज़ल्लाह ये पढ़ो और बाद में। तो मतलब उस वक्त जो है आपने खुद माना और फिर उधर से आप जनाब कह रहे हैं कि हमने जो है हम कई सालों से जो है इसका रोना रो रहे हैं, ये किताबें जो हैं गलत मंसूब की जा रही हैं। जिन किताबों से जो है मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब जो हैं ये हवाले देता है हमारे बुज़ुर्गों के ऊपर। और उसके अलावा जीटीवी के प्रोग्राम के अंदर एक और साहब भी बैठे थे, अलामा साहब, मुझे उनका नाम नहीं आता, तो वो भी ये कहते हैं कि ये जो कुछ हुआ है तो ये तरीक़त ने जो है गुल खिलाए हैं। तो सर बहुत अच्छा, इसमें तो मसला ही नहीं है, आप हमारे लिए इज़्ज़त हैं, हम आपकी भी इज़्ज़त करते हैं, हम मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब जो हैं उनको भी इज़्ज़त करते हैं। ये बात नहीं है कि हम उनके साथ हैं या हम आपके साथ हैं। यार हमने तो दलाइल की बुनियाद के ऊपर और सही कुरान और सुन्नत की तरफ से जो फ़ैसला आएगा, जो कुरान और सुन्नत से बात हम तक पहुँचेगी, तो हमने तो उसको तस्लीम करना है। उसके अलावा हम क्या पूरी कौम देख रही है, सिर्फ जो है पाकिस्तान के अंदर नहीं पूरी दुनिया के अंदर देखा जा रहा है आपको। तो सर आप जो है बहुत अच्छी बात है अगर आपने उनको चैलेंज दिया है, अगर इसके अलावा आपके पास सबूत हैं, आपके पास चैलेंज करने की जो है पावर है, तो बिल्कुल आप ले आएँ जनाब। ऑनलाइन आप बैठें और फैसला अवाम करेगी, अवाम के सामने आ जाएगा सारा का सारा, दूध एक साइड पर और पानी जो है एक साइड पर। लेकिन इस तरह कौम आपको माफ़ नहीं करेगी जनाब। आप बातें करें और चले जाएं और फिर भूल जाएं, ये सरासर जुल्म है जनाब। एक तरफ तो आप कह रहे हैं कि ये तरीक़त ने गुल खिलाए, और दूसरा जनाब जो है ये किताबें जो हैं गलत जो है उनकी तरफ जो है मंसूब की जा रही हैं। और दूसरी तरफ जनाब आप ये कह रहे हैं कि हम कई सालों से जो है
اسی بات کا جو ہے رونا رو رہے ہیں، اور تیسری طرف جو ہے جناب 2009 کا مناظرہ دیکھ لیں یا باقی جتنے مناظرے ہوتے ہیں یا باقی جو بھی بات چیت ہوتی ہے تو آپ حفاظت بھی کر لیتے ہیں ان عبارتوں کی۔ تو سر اس طرح نہ کریں، یہ عوام اب جو ہے وہ جناب وہ پہلے والا دور نہیں رہا کہ جو بات سن لے اور ہاں ٹھیک ہے بس اسی کے اوپر، نہیں سر وہ باتیں ختم۔ اب جدید دور ہے، ہمارا بچہ بچہ سمجھتا ہے کہ پانی یہ پانی ہے اور یہ دودھ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ الگ بات ہے، قرآن و سنت سے یہ ساری دوری کی وجہ سے ہے، یہ ایجوکیشن نہ ہونے کی وجہ سے ہے، یہ اتنا بڑا پاکستان کے اندر جو کوحرام مچا ہوا ہے، یہ کوحرام بھی نہیں ہونا تھا۔ صرف اور صرف ان پڑھ لوگ ہیں۔ جس ملک کے اندر قرآن مجید کو سمجھنے والے لوگوں کی تعداد میں کہتا ہوں زیادہ سے زیادہ میکسیمم جناب 5% ہو، تو وہ لوگ کیا سمجھیں گے؟ کچھ بھی نہیں سمجھیں۔ ان کو جناب علماء کرام نے جدھر لگا دیا، ہم نے جس جگہ پہ لگا دیا وہ ادھر ہی فٹ ہو جائیں گے۔ ہمارے جس ملک کے اندر یہ پوزیشن ہو جناب، اب پہلے ہم فقوں میں تقسیم تھے، اب فقوں کے اندر ہم تقسیم ہو چکے ہیں۔ اللہ کے بندے، ایک جو لوگ ایک امام کے پیچھے جناب نماز پڑھتے ہیں، وہ چاہے ان کا اپنے فقہ کا بھی دوسرا امام کیوں نہ ہو، اس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ پڑھتے ہیں لیکن جس طریقے سے پڑھتے ہیں یا جتنی مشکل سے پڑھتے ہیں وہ تو ہم جانتے ہیں۔ ایک فقہ کے اندر دو علماء ہیں، ایک فقہ کے اندر جناب ان کی علیحدہ علیحدہ، عوام بھی ان کے پیچھے علیحدہ علیحدہ جا رہے، تو یہ کیا ہے؟ لا علمی ہے، علم نہیں ہے، علم کی کمی ہے۔ لیکن اگر عوام کے اندر اتنی علم کی کمی ہے تو خدا را آپ تو اس طرح نہ کریں۔ آپ تو سمجھتے ہیں اس قوم کے ساتھ پہلے بہت ظلم ہو چکا ہے، معاشی اگر طور پر ہم اپنے ملک کو دیکھیں تو وہ کتنا پیچھے گر چکا ہے، اور دینی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو جناب یہ اس سے بھی میرے خیال میں 4 قدم آگے چلا جاتا ہے۔ تو خدا را میں سب سے ریکویسٹ کروں گا، مرزا صاحب ہے، آپ ہیں، بالکل جناب آپ آئیں قوم کے سامنے، جو مسائل رکھیں، عوام کو ایک راستہ دکھائیں یار، بس کر دیں، بہت ہو چکا ہے یار۔ جو پیچھے والے لوگوں نے کوئی بھی ہیں، جو بھی ہیں، جس فقہ کے اندر ہے، میں کسی ایک کو ٹارچ نہیں کر رہا، جس نے گیم ڈالی ہے بھائی قصوروار تو وہی ہے، آپ تو نہیں ہے، ہم تو آپ کو نہیں کہہ رہے۔ جس بندے نے جہاں پر بھی گیم ڈالی ہے قرآن و سنت کے حوالے سے، سیاست کے حوالے سے، تو وہ ذمہ دار وہ خود ہے، اس کا حساب وہ خود دے گا۔ کیا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا؟ یہ نہیں فرمایا۔ آپ کا جو گناہ ہے، آپ نے جو کچھ کیا ہے، تو اس کا جواب ہی آپ سے لیا جائے گا۔ اور میں نے جو غداری کی ہے یا میں نے جو اچھا کیا ہے تو اس کا جواب دے میں خود ہوں، میرا جواب جو ہے آپ نے سر نہیں دینا۔ تو لہٰذا بہت کچھ ہو چکا ہے سر، اب بہت کچھ ہو چکا ہے، اب تو چھوڑ دیں۔ اب اس قوم کو ہم نے مزید کون سا جو ہے تباہی کا گڑھ ہے جس کے اندر ہماری قوم جو ہے ابھی تک نہیں گئی؟ ہم نے سارے جو ہیں تباہی کے گڑھے جو ہے ہم نے اپنے ہاتھوں سے خود کھود لیے، ہم چلے بھی گئے ہیں۔ کچھ خیال کر لیں، جتنے لوگ جو ہے ان تباہیوں کے گڑھوں سے جناب واپس آ سکتے ہیں اتنوں کو تو نکال لیں۔ خدا را کچھ خیال کریں۔ آج بھی جناب علماء آپ ایک ہو جائیں، علماء ایک ہو جائیں تو جناب پھر بھی کافی عرصہ لگے گا عوام کو پیچھے آتے آتے ہی۔ لیکن جناب اگر آپ بھی واپس نہیں آئیں گے تو پھر عوام کہاں جائے گی؟ جو پڑھے لکھے ہیں، جو سمجھتے ہیں، جن کا علم سے تعلق ہے، جن کا دین سے تعلق ہے، جو سمجھتے ہیں ہم نے کچھ جو ہے لینا ہے، چلو وہ تو ہم مان لیتے ہیں، ایک نہ ایک دن چلو پہنچ ہی جاتے ہیں۔ لیکن یار میں آپ کو بتاؤں 5% لوگ نہیں بنتے جو ان چیزوں کا رجحان رکھتے ہوں، جو سمجھ رکھتے ہوں، جو ذوق شوق رکھتے ہوں۔ ختم۔ خدا را
कुछ ख्याल करें, सबसे हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं। और ये पैगाम देखने वालों से रिक्वेस्ट है उन लोगों तक पहुँचाएँ जिन लोगों के लिए हमने ये पैगाम बनाया है। बाकी इंशाल्लाह जैसे इनका मुनाज़रे का टाइम आएगा ज़रूर हम बताएंगे, नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर हमारा पहुंचेगा। चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लाम पाइंदाबाद।